ڈوبتی جاتی ہے لفظیں اور نظر بے نور ہے، ایک مسافر ہے حرم کا جو سکن سے دور، ڈوبتی جاتی ہے لفظیں اور نظر بے نور ہے، ایک مسافر ہے حرم کا جو تھکن سے دور ہے، اور چند سانسیں اور باقی ہیں ذرا جلدی کرو، چند سانسیں اور باقی ہیں ذرا جلدی کرو، قافلے والوں مدینہ اور چند سانسیں اور باقی ہیں ذرا جلدی کرو، قافلے والوں مدینہ اور گھر کا ریڈیو کے محترم سامعین، ابھی آپ سن رہے تھے اقبال عظیم کی آواز میں ان کا خوبصورت کلام۔ تم نہیں جانتے شاید میرے آقا کا مزاج، تم نہیں جانتے شاید میرے آقا کا مزاج، ان کے قدموں سے لپٹ جاؤ سزا سے پہلے، تم نہیں جانتے شاید میرے آقا کا مزاج، ان کے قدموں سے لپٹ جاؤ سزا سے پہلے، نعت میں کیسے کہوں ان کی رضا سے پہلے، میرے ماتھے پہ پسینہ ہے ثنا سے پہلے۔ جی ہاں سامعین، اندازہ لگائیے کہ اقبال عظیم کے نزدیک نعت خوانی اور بالخصوص نعت گوئی کا کیا مرتبہ اور مقام ہے۔ اس کی وضاحت کے لیے ہم آپ کو انہی کی تحریر کردہ ایک مضمون سے اقتباس سنوائیں گے، لیکن اس سے پہلے آئیے سنتے ہیں اقبال عظیم کی ایک خوبصورت نعت ہمارے ساتھی ڈاکٹر شہلا کی آواز میں۔ آئیے سنتے ہیں۔ میری تو ساری باہر آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری، میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز، میری تو ہستی ہی کیا ہے، میرے غریب نواز، جو مل رہا ہے مجھے سارا پیار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری باہر آپ سے ہے، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری۔ نعت صنف سخن تو ہے ہی، مگر اس کے ماسوا اور ماورا بھی ایک چیز ہے۔ یہ در مصطفیٰ کے گداؤں کا انداز زیست ہے، جن کی گدائی سے اہل زر کے سر جھک جاتے ہیں۔ ہم ماتھے پہ بل ڈال کے
बाजार से गुजरे, हम माथे पे बल डाल के बाजार से गुजरे, हम जैसे फ़कीरों को कोई दे भी तो क्या दे। अब अपने सामीन की दिलचस्पी के लिए नातगोई से इकबाल अज़ीम का जो वालिहाना इश्क है, उस सिलसिले में ख़ुद इकबाल अज़ीम के एक मज़मून बउनवान मंजिल ब मंजिल से इक़्तिबास पेश खिदमत है, जो उनके गज़लों के दूसरे मजमूए मिज़राब व रुबाब में शामिल था। पेश खिदमत है। फरमाते हैं, ये एहसान अज़ीम भी मेरी गज़ल ही का है कि इसकी बदौलत मुझे सरज़मीन हिजाज़ तक पहुँचने और आस्ताने रसूल पर हाज़िरी देने की सआदत हासिल हुई। मेरी बुझी हुई आँखों के बावजूद मदीने की गलियों तक मेरी महफूज और मोतबर रहनुमाई मुझ पर मेरी गज़ल का एहसान है कि अब मैं ख़ुद अपनी गज़ल का एहतराम करने पर मजबूर हूँ। दयारे रसूल तक रसाई को मैं अपनी ज़िंदगी का हासिल और ज़ौक़ गज़ल गोई का सान जानता हूँ, जिसके लिए मेरे बदन का रुआं रुआं अल्लाह ताला के करम का बेहद शुक्रगुज़ार है। जिस वक्त मैं ये आखिरी चंद सतरें कलम बंद कर रहा हूँ, उससे कुछ देर पहले मुझे न्यूयॉर्क के एक मुशायरे में शिरकत की दावत दी गई। इस किस्म की दावत किसी भी शायर के लिए एक एजाज़ की बात है, और झूठ क्यों बोलूँ, मैं इस बात पर खुश हूँ, बल्कि मशरूत रज़ामंदी का इजहार भी कर चुका हूँ। अगर ये मुशायरा मुनक़्क़िद हुआ और मेरे डॉक्टर ने 22 घंटे के हवाई सफ़र की इजाज़त दी तो इंशाअल्लाह शिरकत का इम्कान है। लेकिन जी यही चाहता है कि न्यूयॉर्क के अहले ज़ौक़ के बजाय मदीने की गलियों का कोई गदागर मुझे आवाज़ दे, मैं उड़ कर वहाँ जा पहुँचूँ और गुंबद ख़ज़रा की ज़ेर साया बाब जिब्रील की चौखट पे बैठकर सारी ज़िंदगी नाते रसूल मकबूल कहता रहूँ, पढ़ता रहूँ, पढ़ता रहूँ, कहता रहूँ, वो नात जिसकी राह भी मुझे गज़ल ही ने सुझाई। आइए अब इकबाल अज़ीम की मशहूर व मकबूल नात सुनने की सआदत हासिल करते हैं हमारे चैनल की मुस्तकिल शरीक डॉक्टर फरहाना की आवाज़ में, नाते रसूल मकबूल। फासलों को तकल्लुफ़ है हमसे, अगर हम भी बेबस नहीं, बेसहारा नहीं, खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से। रास्ते में अगर पाँव थक जाएंगे, हम मदीने में तन्हा निकल जाएंगे और गलियों में कसदन भटक जाएंगे। हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोग थक जाएंगे। जैसे ही सब्ज़ गुंबद नज़र आएगा, बंदगी का करीना बदल जाएगा। सर झुकाने की फुर्सत मिलेगी किसे, खुद ही पलकों से सजदे टपक जाएंगे। हम वहाँ जाके वापस नहीं आएंगे, ढूंढते ढूंढते लोग
تھک جائیں گے۔ اے مدینے کے زائر خدا کے لیے داستان سفر مجھ کو یوں نہ سنا، بات بڑھ جائے گی دل تڑپ جائے گا، میرے محتاط آنسو چھلک جائیں گے۔ ان کی چشم کرم کو ہے اس کی خبر، کس مسافر کو ہے کتنا شوق سفر۔ ہم کو اقبال جب بھی اجازت ملی، ہم بھی آقا کے دربار تک جائیں گے۔ فاصلوں کو تکلف ہے ہم سے اگر، ہم بھی بے بس نہیں، بے سہارا نہیں، خود انہی کو پکاریں گے ہم دور سے، راستے میں اگر پاؤں تھک جائیں گے۔